अस्सलाम वालेकुम। ओबामा के जब सेकंड इलेक्शन था तो अचानक से हम देखते हैं कि एक पाकिस्तान में ऑपरेशन होता है और उसामा बिन लादेन को वहां पे मार दिया जाता है, फिर उठा के ले जाते हैं, बच्चा उनका एक गायब हो जाता है, बाकी फैमिली जो थी ना उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, फिर बाद में फैमिली भी कहीं आगे पीछे हो जाती है, कुछ इधर कुछ उधर, सारे मामला जो इंसान हम देखते हैं कि वो एक इशू बन जाता है दुनिया के अंदर। हालांकि बड़े सारे लोग जो इंसान है उसके बारे में बहुत सारी बातें करते हैं, चले उसके ऊपर हम नहीं जाते, लेकिन हमारे सामने एक इशू आता है। पूरे अमेरिका में अचानक से जनाब जश्न का समा होता है, धूम धड़का, और ये सारी सूरत हाल बन जाती है कि जनाब हमने मार दिया जी, उसामा मार दिया जी, पकड़ लिया जी, ये हो गया वो हो गया। बहुत सारे लोग कहते हैं जनाब तोरा बोरा में 1988 में मारा गया, फिर कोई कहता है 90 में मारा गया, 92 में मारा गया, फिर ये जनाब आके उसामा बिन लादेन जो है यहाँ से मारा जाता है। अच्छा जी, उस वक्त में 92 में डायलिसिस हो रहे थे जी, पाकिस्तान आया था जी, कैसे हो सकता है कि बंदा जिंदा हो। कोई कहता है नहीं है, वहां पे कोई अरब था, लेकिन था वो अरबी, वो रहता था लेकिन उसामा नहीं था। बहरहाल वो 101 स्टोरियां, फिर वो डीएनए, फिर वो क्या कहते हैं डॉक्टर था और वो अफरीदी और उसका, तो वो भी अरेस्ट है। कुछ मतलब हमें ऐसी कहानियां सुनने को मिलती हैं, लेकिन अमेरिका में एक जश्न का समा होता है। पूरी अमेरिका की सियासत का ना रुख बदल जाता है कि जनाब हमने अपने दुश्मन को अ, ठिकाने लगा दिया। होता क्या है कि अमेरिका के अंदर ना एक साइंस है, पॉलिटिकल साइंस है कि हमारा दुश्मन और हम एक अलग चीज है। पाकिस्तान के अंदर हम देखते हैं कि जनाब एक गुमोगू की कैफियत है। हम एजेंसियों को तनकीद का निशाना बनाते हैं इसलिए कि वो पॉलिटिकली मामलात के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर मुदाखलत करते हैं और माली मफादात हासिल करते हैं। वो बिल्कुल आंखों के सामने खुली एक हकीकत है, और उसके ऊपर जब हम बात करते रहते हैं तो ये नहीं कहते कि जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको ख़त्म कर दो, या ये सारा जो रुख बनाया है ये पीटीआई ने बनाया है या पीटीआई के साथ मिलके नेटवर्क ने बनाया, फैज नेटवर्क है या बाजवा डॉक्टर है ना इसने, तो इसके ऊपर तनकीद चलती रहेगी। और ये मुआशरे जब बनते हैं तो दहाइयों के हिसाब से ये बातें जिनसे ना होती हैं। अब मैं बड़ी इंटरेस्टिंग आपको बात बताता हूँ कि अचानक से एक ऐसा बंदा जो इसमें कोऑर्डिनेशन चल रही थी, और पाकिस्तान को अमेरिका के साथ इन मामलात में कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत भी है, और ना सिर्फ अमेरिका के साथ है बल्कि चाइनीज़ के साथ बहुत बड़ी कोऑर्डिनेशन है। चाइनीज़ इस सब्जेक्ट के अंदर डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते, लेकिन वो अपने बॉर्डर्स के अंदर किसी चीज़ को किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं करते। मैंने पहले भी आपसे जिक्र किया कि चाइनीज ने बहुत हेल्प किया, सबसे ज्यादा दुनिया में हेल्प किया अफगानिस्तान के अंदर अफगान हुकूमत को स्टेबल करने के लिए। 15 अगस्त 2021 में गवर्नमेंट बन जाती है, अमेरिका यूरोप अफगानिस्तान को से निकल जाते हैं, तालिबान जो ना वहाँ पे कंट्रोल संभाल लेते हैं। उसके बाद मुख्तलिफ मामलात होते हैं। अब आकर जो इंसाना चाइनीज को भी ये बात समझ में आई कि यार ये हमें भी जो इंसाना बना रहे, ये भी समझते हैं कि हम भी पाकिस्तानियों जैसे हैं कि हम अपने ज़बान करके अपने ज़बान के ऊपर पूरे रहेंगे, लेकिन जो तालिबान है यानी कि अफगान तालिबान जो कि एक्चुअली ट्राइबल्स हैं, या जिस तरीके की भी उनकी एक अजीब सी सोच है, ट्राइबल्स भी बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं, ये अपनी ही एक सोच के मालिक है। जिसको रजी दादा कहते हैं, एहसान फरामोश और पता नहीं क्या क्या कुछ कहते हैं, और वो ठीक कहते हैं, तारीखी हवालों के साथ कहते हैं। तो अभी इसी तरीके का रवैया जो था ना जब चाइनीज के साथ हुआ, तो उन्होंने भी अपना हाथ खींचा, और वो ये कह रहे हैं कि आप अपने ज़ात को डेवलप कर रहे हो, अपने माहौल को डेवलप नहीं कर रहे। हम आपको हेल्प कर रहे हैं कि यहाँ पे आप जो है ना मुआशी तौर पे हालात को बेहतर करो, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ, और अपने अंदर जो भी निज़ाम बनाना चाहते हो वो उसको बनाओ, लेकिन एक्सपोर्ट नहीं करो, अपने मामलात अपनी ज़ात की हद तक रखो, अपने इलाके और अपने स्टेट की हद तक रखो। लेकिन बहुत सारी चीज़ों के अंदर उनको ये भी है कि यार जो चीज़ आप कहते हो उसके ऊपर अमल करो, कहते कुछ और हो, अमल कुछ और करते हो, तो ये चीज़ ठीक नहीं है। तो उसके बाद की ये सूरत हाल बनी। अब अमेरिका जो है ना देखा कि मैं आपको बताता हूँ कि जो ट्रंप जो है ना वो एक मुश्किल के अंदर नजर आया।
جو یورپینز ہیں وہ امریکہ کے خلاف ہوتے ہوئے نظر آئے اور یہ ساری صورتحال نظر آئی. اس دوران میں جو ہے نا پاکستان کے اندر جو انٹرنل ایک تھنک ٹینک ہوتا ہے وہ اس ٹائپ کی جو چیزوں کو مخفی رکھتا ہے کہ ہم نے یہ کام کس وقت میں کرنا ہے, کس طریقے کار سے کرنا ہے. یہ بہت اچھی یہ اسٹیٹ کی پالیسی ہوتی ہے اور یہ ڈپارٹمنٹس کی آنیسٹی ہوتی ہے. تو جب انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ وقت مناسب ہے تو انفارمیشن پاس اور دوسرا تیسرا اور اپنا ایک بندے کو جو انسان اریسٹ کر لیا جاتا ہے, آپریشن کیا جاتا ہے. آپریشن کرنے کے بعد اس کو بالکل سکسیسفلی سیو کر کے اور پھر یہ جو ٹرمپ ہے اس کو ریسکیو کرنے کے لیے کہ وہ اپنے پولیٹیکلی دوبارہ سے امریکن عوام کا جو انسان ایک دم سے موڈ مزاج معاملہ جو انسان اپنی طرف متوجہ کرے. اور جو زیلنسکی ہے یوکرائن کا جو صدر ہے اس کے ساتھ جو ایک تماشا لگا اس کو بھی جو انسان پیچھے لے کے جائے اور ایک نیا موضوع جو انسان سٹارٹ ہو جائے. تو پاکستان نے جناب یہاں پہ آم کے آم اور گٹھلیوں کے دام تو فٹوفٹ جو انسان کام کرا کے اور فرنٹ پہ لے آئے. شہباز شریف صاحب بھی بیچ میں ٹرمپ کے جو کانگریس سے خطاب ہے اس کے بعد کی جو ایک ٹوٹا آیا سامنے وہ پاکستان کے اندر بہت زیادہ پاپولر ہو رہا ہے, اس لیے کہ پاکستان کا نام اس میں آ گیا کہ وہ شکریہ ادا کر دیا, اسٹیٹ کی ایک ویلیو بن گئی. اور بات بھی صحیح ہے کہ دشمنیاں تو ہم پال لیں اور پھر بینیفٹس نہ لیں تو ایسا ہوتا نہیں. یہ حرکتیں پاکستان نے بہت دفعہ کی ہیں. تو پرائم منسٹر نے بھی اچھل کے جناب ٹویٹ کی. اب ہم دیکھیں گے کہ کچھ دنوں میں ہمیں پریس کانفرنس بھی نظر آئے گی, آئی ایس پی آر بھی نظر آئے گا. بینیفٹ لینے کے ٹائم میں آئی ایس پی آر دیر نہیں کرتا, وہ فٹافٹ جو انسان بتاتا ہے اتنے مارے, اتنے پکڑے, اتنے گھسیٹے, اتنا ہم نے ریکور کیا. لیکن خرچہ جو کیا وہ پاکستانی عوام کے اوپر اس کا ذکر نہیں کرتا. تو یہ چیز ہمیں نظر آئے گی. اس وقت میں امریکہ کی پولیٹکس کو پاکستان ریسکیو کر رہا ہے, پلس اس خطے کے اندر کوئی ایسا نہ ہو اس کو واچ کر رہا ہے چائنا, اور پاکستان اس کے اندر رول پلے کر رہا ہے. یہ سارا جو معاملہ ہوا نا یہ تھنک ٹینک کے تھرو ہوا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی اس کا یہ اکیلے کا ڈیسیجن تھا. ان کے پاس انفارمیشن تھی اور یہ ساری جو ان سی تھی نا کام اسی طریقے سے ہوتے ہیں. ڈپارٹمنٹ کے کام یہی ہوتے ہیں. ایف آئی اے والے وہ کریں گے اپنا, آئی بی والے وہ اپنا کریں گے, آئی سی آئی والے اپنا کریں گے, پولیس اپنا کرے گی, عدالتیں اپنا کام کریں گی. اور اس کے بارے میں جو اختیار کے ان چیزوں کو کس طریقے سے کیا کب استعمال کرنا ہے یہ حکومت کے تھنک ٹینک کا کام ہوتا ہے. پھر وہ حکومت اس کو عمل میں لے کے آتی ہے. تو ٹھیک ہے, بہت اچھا رہا. جتنے اچھے حالات ہوں گے اتنا اچھا ہوگا. آئی ایم ایف کے اب بھی پریشر سے نکلنا ہے پاکستان کو, اور اس کے لیے بہت آسانی پیدا ہوئی ہے. اور پلس اگلا سٹیپ جو ہوتا ہے نا پاکستان کے عوام کے لیے معاشی حالات کا اور بہتر کرنا, قیمتوں کو کم کرنا اور کاروبار کے سرکل کو تیز کرنا, یہ ٹارگٹ ہے. اور اس کے لیے یہ چیزیں بہت ہیں. پولیٹیکلی جو نا چینجز وغیرہ میاں محمد نواز شریف کی ضرورت ہے تو وہ جو نا ہوتی رہیں گی, وہ کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے. یہ پاکستان کے انٹرنل معاملات ہیں, اس سے دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ تھی جی صورتحال کہ پاکستان کی اہمیت دیکھیں کہ دنیا کے اندر کس کو پڑی, ضرورت کس کو پڑی اور اس کی اہمیت اجاگر ہوئی, وہ امریکہ کو. تو وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.